बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे डिप्रेशन के ऊपर और टाइटल है गुड बाय डिप्रेशन। अभी सबसे पहले हमें डिफरेंशिएट करना पड़ेगा बिटवीन सैडनेस एंड डिस्पेयर, क्योंकि सैडनेस जो है दिस इज पार्ट ऑफ डिप्रेशन। मगर अब सैडनेस से आगे दो और राहें खुलती हैं, एक डिस्पेयर की रास्ता खुलता है और एक ह्यूमिलिटी का खुलता है। आपने इस टाइम पे ह्यूमिलिटी को चूज करना है, क्योंकि ह्यूमिलिटी को अगर आप चूज करेंगे तो फिर आपका डिप्रेशन जो है वो आप उससे जल्दी निकल आएंगे, और अगर आपने डिस्पेयर की तरफ चल पड़े तो फिर निकलना मुश्किल हो जाता है। आपने ये ध्यान में रखना है कि आप अकेले नहीं है, यू आर नॉट अलोन, वन हु फील अलोन फील्स अलोन ही डिस्पेयर्स। जब आपको ये महसूस हो कोई आपका नहीं है तो फिर आप में ये जो है डिस्पेयर या नाउमीदी जो है ये छानी शुरू हो जाती है। तो एक तरीका तो ये सिट इन द कंपनी ऑफ चीयरफुल पर्सन। बाकी और चीजें बात करेंगे सॉल्यूशंस के वक्त। अभी वैसे एक शुरू में ये एक है कि जी आप ऐसे लोगों की कंपनी में बैठे जो जरा खुश मिजाज हैं, ऐसे लोगों की कंपनी में ना बैठे जो पहले से उदास है या आपको मजीद उदास कर देंगे। अच्छा, ह्यूमिलिटी क्या है? दी ओनली विजडम वी कैन होप टू एक्वायर इज द विजडम ऑफ ह्यूमिलिटी। ये टी एस एलियट का शेर है। यानी एट द एंड ऑफ द डे इंसान को समझ आ जाती है कि वो नॉलेज को एनकम्पस नहीं कर सकता, जितना मर्जी भी नॉलेज हासिल करने की करे, एंड पे उसको पता चल जाता है कि उसको अभी कुछ भी नहीं पता। तो दिस थिंग शुड प्रोड्यूस ह्यूमिलिटी इन ए पर्सन। हमें तो चीज़ों का, हमारा इल्म तो चीज़ों का अहाता कर ही नहीं सकता। और जिस वक्त हम वास्टनेस ऑफ द यूनिवर्स को देखते हैं और फिर अर्थ, प्लेनेट अर्थ को देखते हैं, फिर अपनी जगह देखते हैं कि हम कितने इनसिग्निफिकेंट हैं, तो इससे ह्यूमिलिटी पैदा होती है। तो सैडनेस जिस वक्त तारी हो आपके ऊपर, तो आपने ह्यूमिलिटी की तरफ जाना है, आपने डिस्पेयर की तरफ नहीं जाना है। और ये जो सफरिंग आती है कुदरत की तरफ से, इसका मकसद ही ये है कि आप में या मुझ में ह्यूमिलिटी प्रोड्यूस करें। ये वो वक्त नहीं है कि जिस वक्त आप अल्लाह के साथ जंग का ऐलान कर दें या बागी होने लग पड़ें या अल्लाह के रहमत से ना उम्मीद हो जाएं या अपने आप को बहुत ही समझें कि मैं मुझ जैसा कोई जलील और मुझ जैसा कोई घटिया इंसान हो ही नहीं सकता, यानी आप नाउमीदी की तरफ चल पड़े, अपने आप को कोसने लग पड़े। ये वो वक्त नहीं है। सफरिंग का मकसद ही सिर्फ ये है, इस वक्त जिस कैफियत से आप गुजर रहे हैं वो ये है कि आप में ह्यूमिलिटी पैदा हो। और आपको जैसे मैंने शुरू में कहा कि ह्यूमिलिटी का रास्ता इख्तियार करना है, डिस्पेयर का रास्ता इख्तियार नहीं करना। अगर आप डिस्पेयर की तरफ जाएंगे तो किसी स्टेज पे आप जो है रिबेलियस भी हो जाएंगे। अगर आप डिस्पेयर की तरफ जाएंगे तो आप अपने आप को बहुत ज्यादा तनकीद का निशाना बनाएंगे और इतना ही अपने आपकी सेल्फ वर्थ कम हो जाएगी कि आप रिकवर नहीं कर सकेंगे। तो ह्यूमिलिटी शुड प्रोड्यूस रिपेंटेंस इन यू कि अल्लाह ताला जो मुझसे गलतियां हो गई जिंदगी में, मैं तो नाकिस इंसान हूँ, मुझसे हो गई, अब मुझे माफ कर, मेरी मदद फरमा। फिर आ जाती हैं कुरान पाक में दिया गया मौला। मौला जो है वो बहुत सारे उसके मायने हैं, मगर एक जो बहुत सादा सा मतलब है वो पेट्रन का है, सरपरस्त। तो कुरान पाक में दिया गया है, सूरह अल हदीद की ये आयत है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो किसी को मौला नहीं अपना मानता, तो फिर उस दिन उससे कोई चीज नहीं ली जाएगी, कोई फिदिया नहीं लिया जाएगा, कोई उससे रैंसम नहीं लिया जाएगा। और कहा जाएगा कि तुमने क्योंकि मुनकर थे और तुम खुदा पे यकीन नहीं रखते थे, अब तुम्हारा जो घर है वो जहन्नम है और यही तुम्हारा मौला है, यही तुम्हारा सरपरस्त है, और ये बहुत ही बुरा अंजाम है दुनिया की जिंदगी का। तो ये सूरह अल हदीद की आयत नंबर 15 है। तो पहले सबसे देखें कि आपका अल्लाह ताला के साथ क्या ताल्लुक है, क्या आप उसको अपना सरपरस्त मानते हैं, उसको खालिक मानते हैं? अगर ये ताल्लुक किसी तरह कमज़ोर पड़ गया है तो इस ताल्लुक को जोड़ने की करें और इसको मजबूत करने की कोशिश करें। और वो किस तरह मजबूत होगा? ह्यूमिलिटी से अल्लाह ताला की बारगाह में जाएं, उससे दरख्वास्त करें कि मैं इस वक्त बहुत ही मुश्किल में हूँ, बहुत सख्त मुसीबत में हूँ, मैं बागी नहीं हूँ, मैं ठीक है इतना फर्मा बरदार नहीं हूँ जितना होना चाहिए था, मगर गुनाहगार हूँ, मगर बागी नहीं हूँ। तू मुझे अपनी वसअत रहमत में समेट ले और तू ही मेरा मौला है।
اور پھر سورہ محمد کی یہ آیت ہے that is because Allah is the patron of those who believe and because the disbelievers have no patron. کہ جو کافر ہیں ان کا کوئی مولا نہیں ہے اور اللہ جو ہے وہ سرپرست ہے ان کا جو اس پہ یقین رکھتے ہیں. پھر ایک اور یہ آیت ہے سورہ یہ سامنے آپ کے ہے آیت نمبر 68 and strive for Allah with the endeavor which is his right. He hath chosen you and hath not laid upon you in religion any hardship. اللہ تعالیٰ نے کوئی دین میں سختی نہیں رکھی. The faith of your Abraham father, your father Abraham, اور آپ حضرت ابراہیم کی جانشینوں میں سے ہیں, آپ ان کی ذریت میں سے ہیں. He hath named you as Muslims of old times, and in this that the messenger may be a witness against you, and that you may be witnesses against mankind. So establish worship, pay the poor due, zakat do, Allah کی عبادت کرو, and hold fast to Allah سے اپنا تعلق مضبوطی سے قائم رکھو. He is your protecting friend, a blessed patron, and a blessed helper. وَاتَّاسِمُوا بِاللَّهِ وَهُوَ مَوْلَكُمْ وَنِعْمَ الْمَوْلَى وَنِعْمَ النَّصِيرُ. اور وہی تمہارا مولا ہے اور کتنا بہترین وہ مولا ہے اور کتنا بہترین مددگار ہے. سو جو آپ کا پیٹرن ہے یعنی خدا کی ذات ہے اس کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط کرنے کی کوشش کریں. ہم سب گناہ گار ہیں, ہم سب خطا کار ہیں, مگر ہمیں اس کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے. وہ خود فرماتا ہے کہ کل عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا ان اللہ غفور رحیم. کہہ دو ان سے, میرے بندوں سے جنہوں نے اپنی زندگی میں اسراف کیا, جنہوں نے گناہ کیا, کہ میں ان کے تمام گناہ معاف کر دوں گا اور میں غفور الرحیم ہوں اور میری رحمت سے مایوس نہ ہوں. سو ڈسپیئر نہیں آنے دینا. اگر ڈپریشن سے نکلنا ہے تو ہیوملٹی کا راستہ اختیار کرنا ہے, عاجزی کا راستہ اختیار کرنا ہے, توبہ کا راستہ اختیار کرنا ہے, اللہ سے مدد مانگنی ہے کیونکہ وہی سرپرست ہے سب کا. هو مولاکم فنعم المولا ونعم النصیر, نعم المولا ونعم النصیر, نعم المولا ونعم النصیر. ڈسپیئر کی طرف نہیں جانا. ڈسپیئر کی طرف گئے تو پھر مزید اور پیچیدگیاں پیدا ہو جائیں گی. سو ریزنس فار ڈپریشن کچھ تو ہم نے پہلے بات چیت کی ہے, تو کچھ اور دیکھ لیتے ہیں. سو فار یو ہیو ناٹ پیڈ سفیشینٹ اٹینشن ٹو یور اسپرچل ڈائمینشن. ہم دنیا کی زندگی میں اتنے مصروف ہو گئے ہیں کہ ہم نے اپنی جو روحانی تربیت ہے, اپنی روحانی ارتقاء کی طرف اتنی توجہ نہیں دی. پھر we have not fortified our bodies, our ears and eyes from negativity. ہم نے ہر چیز کو دیکھا ہے, ہم نے ہر چیز کو سنا ہے, ہم نے جسم کو ہر طرح کی غذا دی ہے, چاہے حلال ہو چاہے حرام ہو. حلال اور حرام اس سینس میں کہ کئی دفعہ سورس آف جو انکم ہے وہ اگر ڈاؤٹ فل ہو تو پھر ایک قسم کا حرام آپ کھا رہے ہوتے ہیں. تو ان سب چیزوں سے اپنے آپ کو بچانا ہے, کیونکہ سب سے پہلے تو جو طریقہ ہے وہ تو یہی ہے کہ آپ کہیں کہ کالو سمینا واتانا غفرانک ربنا ولیک المصیر, کہ اللہ تعالیٰ ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی اور ہمارے گناہ معاف کر دے. سو آگے ایک دعا بھی ہے, وہ میں آپ کو بتاؤں گا, وہ یاد کر لیں, وہ پڑھا کریں دن میں جس وقت بھی دل کریں اس کو پڑھیں. تو بیسٹ ایٹیٹیوڈ جو ہے, بیسٹ رویہ تو یہی ہے کہ آئی لسن اینڈ آئی اوبے, یعنی کالو سمینا وطانا غفرانک ربنا ولیک المصیر. اوور تھنکنگ بہت آج کل ہو گئی ہے, ہر کوئی سوچتا رہتا ہے اور سوچ سوچ کے اپنے آپ کو جو ہے نا ہلکان کر لیتے ہیں. تو تھنکنگ از دی گریٹسٹ ایڈکشن آف دی ماڈرن ایج. اگر تو وہ صحیح سمت میں تھنکنگ ہو پھر تو یہ بلیسنگ ہے, مگر اب اکثر ہماری تھنکنگ جو ہے وہ غلط راستوں پہ ہوتی ہے. پازیٹیو تھنکنگ کے بجائے اوور تھنکنگ ہے, پازیٹیو تھنکنگ کے بجائے نیگیٹو تھنکنگ ہے, پھر اس کے بعد ریپیٹیٹیو تھنکنگ ہے, پھر کمپلسیو تھنکنگ ہے. 100 طرح کی تھنکنگ ہے اور پازیٹیو تھنکنگ ہے نہیں. تو اس کی وجہ سے ہم جو ہے اپنے آپ کو پریشان کرتے رہتے ہیں اور ہمارا اختیار ہی نہیں ہمیں محسوس ہوتا کہ ہم اپنے آپ کو تھنکنگ کو کنٹرول کر سکتے ہیں. اس کے لیے ٹریننگ کی ضرورت ہے. اس کے اوپر بات شاید پہلے بھی کی ہے, مزید بھی کر لوں گا کسی سٹیج پہ اگر the listeners want me to talk on that. مگر ابھی جو چیز ہے وہ تو صرف یہ ہے کہ یہ ذہن میں رکھیں کہ اوور تھنکنگ جو ہے it is a disease, it is an addiction. اس سے نکلنا ہے. اور وہ دعا جو ہے وہ شاید اس کے بعد آئے گی, مگر یہ ڈاسٹویسکی جو بڑا مشہور رشین ناولسٹ ہے, اس کا یہ کوٹیشن مجھے بڑی اچھی لگی تھی. وہ کہتے ہیں your worst sin is that you have destroyed and betrayed yourself for nothing.
کہ سب سے بڑا گناہ تو یہ ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو تباہ اور برباد کر دیا جسٹ فار نتھنگ. تو ذرا تھوڑا سا آدمی عقل سے کام لے، تھوڑا سا دانائی سے کام لے، تھوڑا سا ہوشیاری سے کام لے، تو ون شوڈ ناٹ ٹرن اگینسٹ ون سیلف. تو ڈپریشن میں کئی دفعہ یہی ہو جاتا ہے کہ انسان جو ہے کیونکہ نیگیٹو تھنکنگ کے لپیٹ میں آ جاتے ہیں تو اپنے آپ کو ہی تباہی کی طرف لے جانے کے در پہ ہو جاتے ہیں. تو یہ مطلب ہے یہ ایک کامن ال ہے ماڈرن ٹائمز کا، اس میں سے نکلنا چاہیے. یہ مشکل کام ہے نکلنا، مگر اتنا مشکل بھی نہیں ہے اگر آدمی اللہ کے ساتھ لو لگائے اور اس کی مدد مانگے، اس سے مدد مانگے. یہ دعا ہے جو میں پہلے ذکر کیا تھا کہ اللہ معافنی فی بدنی، اللہ تعالیٰ میرے جسم کو اپنی حفاظت میں رکھ. اللہ معافنی فی سمی، میری سننے کی جو ہے قوت اس کو اپنے حفاظت میں رکھ. اللہم آفنی فی بصری، اور میری آنکھوں کی حفاظت فرما حرام سے. لا الہ الا انت، سوائے تیرے کوئی تیری مدد کے یہ پاسبل نہیں، ممکن نہیں ہے. اچھا، اور سولوشنز دیکھتے ہیں ڈپریشن سے نکلنے کے. پریکٹس دی ہیبٹ آف فوکسنگ آن دی سولوشن اینڈ ناٹ دی پرابلم اٹسیلف. ہمیں یہ بری ایک عادت پڑ گئی ہوئی ہے، ہم اپنے پرابلم کے متعلق زیادہ سوچتے ہیں، سولوشن کے متعلق کم سوچتے ہیں اور اسی سے نکل نہیں پاتے. پرابلم کوئی جو ہے رڑکتے رہتے ہیں، جس طرح لسی کو رڑکتے ہیں، اسی طرح ہم اس کو بھی پرابلم کو بھی سارا وقت بھی کیپ چرننگ اٹ آل دی ٹائم. busy yourself in work. Work should be joyful, it should be honest, it should be constructive. تو یہ جو ہے کام جو ہے اس کی نوعیت یہ ہونی چاہیے کہ it should be joyful, it should be honest, sincerity ہو اس میں, it should be constructive. So busy yourself in work because an empty mind is the devil's workshop. Trials and tribulations will be there. Understand life is not a bed of roses. مشکلات تو آئیں گی، امتحانات بھی آئیں گے، آزمائشیں بھی آئیں گی، سخت ٹائمز بھی آئیں گے. But then you will be able to sail through those times with comparative ease. اگر آپ کا مائنڈ سیٹ جو ہے وہ درست ہے، اگر آپ کا ایٹیٹیوڈ درست ہے، only then you will be able to sail through. Otherwise مشکلات تو آنی ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ ٹوٹلی مشکلات اور آزمائشوں سے مبرہ زندگی گزاریں. کوئی ڈیزیز کی فارم میں آ جائیں گی، کوئی گھٹنوں کی درد ہو جائے گی، کوئی آرتھرائٹس ہو جائے گا، کوئی تھائرائیڈ کی پرابلم ہو جائے گی، کوئی بلڈ پریشر ہو جائے گا، کوئی اور ہاسٹائل فورسز آ جائیں گے، کوئی مالی مشکلات آ جائیں گی. بٹ دی پوائنٹ از یو شوڈ بی ایبل ٹو سیل تھرو دیز ود منیمم ایفرٹ. تو مشکلات تو آئیں گی، دوز ہیو ٹو بی ٹیکن انٹو اکاؤنٹ. اس میں نا امید نہیں ہونا، اس میں ڈسپیئر نہیں کرنا. پھر ٹرائی ٹو گین کلیئرٹی ان تھنکنگ. جس طرح آپ کی سوچ میں کلیئرٹی آتی جائے گی، کنفیوژن ہٹتے جائیں گے، آپ جو ہے سیلف کنٹرول بہتر ایکسرسائز کر سکیں گے. پھر prioritize your work. Remember, you have to give top priority to God. Because God created you, He has given you all the blessings in life which you are enjoying, which I am enjoying. We have family, we have wife and children, we have a house to live in, we have secure income. There are so many benefits. We have guidance, we have the Quran, we have the Prophet and his family in front of us as role models. His companions are there also as role models. So everything is available to us. So we should prioritize our work, and in the effort to prioritize, we must place God as our top priority in life, because He said He is a hidden treasure. کہ میں مخفی خزانہ ہوں، میں نے چاہا کہ میں جانا جاؤں. So intellect has been given to us to marvel at the beauty of the universe, to marvel at the great organization that exists in the universe. So we must give top priority to Allah Almighty. And then you must remember that God has created a house for every human being in paradise. یہ علیحدہ بات ہے کہ کوئی اس کو لوز کر دے. So you are a paradise being. You were created for paradise. And you were sent only here for training, for undergoing certain trials, and for leading a life of focus and attention. And most of us couldn't focus on the purpose of life, and we deviated, got distracted. But anyway, the devil will continue to mislead us. We have to be clear in our thoughts. We have to be clear about what is the purpose of our existence. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے پیدا ہی نہیں کیا جن و انس کو مگر اپنی عبادت کے لیے. So we have to be children of God.
and we don't have to be the slaves of the devil. So sit in the company of cheerful persons, because like depression is, you can say, contagious or infectious. So similarly, good humor is also infectious. When you sit in the company of cheerful persons, जो खुशबाश रहते हैं, जो कह के लगाते रहते हैं, जो लतीफे शेयर करते रहते हैं, उनकी कंपनी में भी बैठें, उससे भी आपको ज़रा थोड़ा-सा ज़हनी सुकून मिलेगा और आपको नज़र आएगा कि लाइफ बड़ी खूबसूरत है, इसमें बड़ी दिलचस्प चीज़ें हैं, इसमें एक स्पिरिट ऑफ एप्रिसिएशन होनी चाहिए। I agree that getting out of depression is difficult, but then you are a brave person, you can get out of it if you adopt these tactics or if you adopt these techniques. And God is the best patron, and He is the one who can resuscitate you, who can resurrect you. आप में दोबारा सांस आ सकती है उस तरह की जिस तरह आनी चाहिए, और आप दोबारा resurrect हो सकते हैं अल्लाह की मदद से। सो ना उम्मीद नहीं होना। सो जिस तरह मैंने शुरू में कहा कि सबसे पहले तो आपने, जब आप डिप्रेशन में जाते हैं तो देयर इज एन एलिमेंट ऑफ सैडनेस एंड एन एलिमेंट ऑफ ग्रीफ। मगर जिस वक्त ये एलिमेंट ऑफ सैडनेस और ग्रीफ आप इनकाउंटर करते हैं तो साथ ही दो रास्ते आगे खुल जाते हैं। एक रास्ता है आजिज़ी का, इनकिसारी का, और एक रास्ता है डिस्पेयर का, नाउमीदी का। तो जो डिस्पेयर और नाउमीदी का रास्ता है वो आगे मजीद आपको ले जाते हैं मजीद गढ़ों में, और जिस वक़्त यानी उसमें आप में रिबेलियसनेस भी आ जाती है, उसमें नाउमीदी भी आ जाती है, और ये जो आजिज़ी वाला रास्ता है इसमें आप रिपेंटेंस की तरफ जाते हैं और अल्लाह की रहमत और उसकी प्रोटेक्शन में आ जाते हैं। तो आपने हर जगह पे ज़रा सोच समझ से कदम बढ़ाने हैं। So wish you all the luck, wish you best of luck, and I will just end this talk with this statement that if depression has brought you closer to Allah, then it has served its purpose and you can say goodbye to it. अगर डिप्रेशन की वजह से आप ह्यूमिलिटी की तरफ गए हैं, आजिज़ी की तरफ गए हैं, आपने तौबा का रास्ता इख्तियार किया है, अल्लाह को अपना सरपरस्त माना है, तो फिर अब डिप्रेशन जो है ये आपको अल्लाह के करीब ले आया है और इसने अपना जो काम करना था वो कर लिया। अब आप इसको खुदा हाफिज़ कह सकते हैं। खुदा आपका हामी और नासिर हो। हम सबको अल्लाह ताला अपनी रहमत, वसअत रहमत में समेट ले, मोहम्मद व आले बैत मोहम्मद के सदक़े में। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद।